पैसा जो कुफर में विजे जरदारी को किनो मजहब दिनो उन्हें के दी ये तो काफर है दुआ करे ने सिंध हुकूमत खत्म दे दुआ आमीन अल्लाह ने सिंध हुकूमत खत्म करे अल्लाह ने जालिमन जी सिंध हुकूमत खत्म करे अल्लाह ने जी सिंध हुकूमत खत्म करे अल्लाह अरे बे उधर हकरी गाल है हकरी गाल भले वेठो ॿुधे क़ुरान खां पुछो उहो ई चवंदो भले क़ुरान में ॾिसो उहो ई चवंदो अलाह जी जेका ज़बान है मतिलबु उनखे धी जी इहे त काफ़र आहिनि इहे त काफ़र आहिनि मुसलमान त कोन आहे अलाह को इन्हनि ज़ालिमनि खे ज़ेल में विझे अलाह को ज़रदारी जी सिंध हुकूमत ख़तमु करे अलाह हिन जी सिंध हुकूमत ज़ालिमनि जी ज़रदारी जी ख़तमु करे अल्लाह को जगह रिजदन होने दे आराम करे अल्लाह आराम करे अल्लाह आराम करे उन्हें दे अल्लाह देखे अल्लाह को रिजदन होने दे अल्लाह आराम करे देखे अल्लाह को रिजदन उनके आराम करे अल्लाह करे के रसूल दे आशिक दी हुकूमत आवे अल्लाह करे जो दीन इस्लाम दी हिदायत करे अल्लाह करे के मोमन दी हुकूमत आवे मुसलमान शकी दी आवे आप लालच न रखे गरीब वाले करे खुदा ने जरदारी जालिमा काफरा को कढे अल्लाह करे जरदारी जालिम दी सिंध हुकूमत खत्म थी अल्लाह करे दी सिंध हुकूमत खत्म थी أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم Kamu mati Alia?
जदीद चीज़ aja dari itu अंदर बोलते तो दो पानी है ना सीना ना जा रही है वो बन गया पानी अंगारी अच्छी तो छुट्टी दे ना कल्ला जुम्मो कल्ला कमरे अंदर है बाहर गेट से गेट سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا لك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك
ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمنت بالله صدق الله العظيم. मेहमान